मोहम्मद अली जिन्ना का नाम सुना है आपने? सुना था है। कौन है वो भी कोई लीडर था पाकिस्तान का सदर, वो इसका नाम याद नहीं है। वजीर आजम कौन है पाकिस्तान में? याद नहीं है मुझे ना। और वजीर आजम कौन है? नहीं पता। कितने बच्चे हैं आपके? 7-8 बजे हैं। 7-8 बच्चे हैं। पढ़ते हैं वो? नहीं, इधर स्कूल तालीम के लिए स्कूल ही नहीं। आपका बच्चा कितना है? हमारा 3। इन लोगों का पढ़ने वढ़ने का कोई इरादा नहीं है? इरादा नहीं, इधर चीजें नहीं है। ये क्या करेंगे? मास्टर नहीं है, सारे ऐसे ही रहेंगे बस इसी। क्यों? हमारा जिंदगी इसी, हमारा बच्ची का इसी। कोई क्लिनिक है? कोई अस्पताल नहीं है? कोई नहीं, कुछ भी नहीं है। कुछ नहीं। अस्पताल नहीं है ना, इस पे किधर है? ये है बलूचिस्तान, जहाँ न तालीम है न सेहत और न ही ज़राए अबलाग तक यहाँ के लोगों की रसाई। तो फिर जवाबात तो ऐसे ही होंगे ना। ये जवाबात तमाम सियासतदानों, वुज़रा, अरकान पार्लियामेंट, सिविल सोसाइटी, मीडिया, गर्ज के पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए एक दावत फिक्र है कि हमने 62 बरसों में कुदरती वसाइल से मालामाल पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे से क्या लिया और इसे क्या दिया। जियो इन्वेस्टिगेट्स की टीम ने इसी सवाल का जवाब जानने के लिए बलूचिस्तान के लिए रख्ते सफर बांधा और अब आप भी इंतहाई तल्ख हकीकतों से भरपूर इस यादगार सफर में हमारे साथ हैं। जियो इन्वेस्टिगेट से गुफ्तगू करते हुए IGFC ने कहा कि बलूचिस्तान के हालात इतने भी खराब नहीं हैं। जो अखबारों के अंदर और जो मीडिया के अंदर आ रहा है और जो बातचीत की जा रही है, वो ऐसा लगता है कि खुदा न खास्ता बलूचिस्तान के अंदर कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया है और अभी कल परसों या 1-2 दिन के बाद या 1-2 महीने के बाद खुदा जाने क्या हो जाएगा, ऐसी सूरत हाल भी नहीं है। बलूचिस्तान की सूरत हाल इस वक्त कंट्रोल के अंदर है। जबकि IG बलूचिस्तान पुलिस का कहना है कि फ्रंटियर और बलूचिस्तान के हालात में मैं तो नहीं समझता कोई बहुत ज्यादा फर्क, मैं नहीं समझता है। ठीक है, फ्रंटियर में बहुत ज्यादा आर्मी ऑपरेशन है, बाकी चीजें, मगर यहाँ भी तो वी आर फेसिंग मिनी इंसर्जेंसी सिचुएशन है। सेटल एरियाज में फ्रीक्वेंटली इंसिडेंट्स हो रहे हैं। आज जियो इन्वेस्टिगेट्स की टीम इस खुसूसी तहकीकाती दस्तावेजी फिल्म में बलूचिस्तान से मुताल्लिक हकाइक से पर्दा उठाएगी। साइल, वसाइल, हक़-ए हाकिमियत, लापता अफराद की बाजियाबी, तालीम, सेहत, मुआशी और समाजी हुकूक समेत दीगर बुनियादी मसाइल के पस मंजर में है बलूचिस्तान का वो मुकदमा जो 62 साल गुजरने के बावजूद हल तलब है। देखें, बलूचिस्तान का जो मुकदमा है, जो मैं समझता हूँ वो ये है कि वो इंसाफ के कटहरे में खड़ा है और वो ये कहता है कि मुझे अपने हकूक जो समाजी हैं, सियासी हैं, माशी हैं, वो दिए जाएं, जिसमें उसकी माली हैसियत, समाजी हैसियत और उसकी अपनी इज्जत इन्वॉल्व है। देखो, अंग्रेज ने कहा था बलोच के बारे में कि इसको आप इज्जत दें तो इज्जत के थ्रू इस पे आसानी से काबू पाया जा सकता है और ये बहुत हद तक आपके साथ अकोमोडेट हो सकता है। मुकदमा बलूचिस्तान का आगाज बर्रे सगीर में अंग्रेज की आमद से ही हो जाता है, जब खित्ते को इंतजामी और तरक्याती लिहाज से 4 हिस्सों में तकसीम किया गया और बलूचिस्तान को सबसे आखिरी दर्जे में रखा गया था, जहां तरक्की नहीं होनी थी। बदनसीबी कि पाकिस्तान के कायम के बाद भी इसके दर्जे में कोई बेहतरी नहीं आई। इसी के साथ ही 1948 में बलोच मज़ाहिमती तहरीक की इब्तिदा हुई। चौदह अगस्त को जब यहाँ हमने आज़ादी ली तो 15 अगस्त को खान अफकालात ने अपने आप को इंडिपेंडेंट शो किया और उसका प्ली ये था कि ये एक प्रिंसली स्टेट थी और मुझे हक मिलना चाहिए कि मैं पाकिस्तान को ज्वाइन करूं, इंडिया को ज्वाइन करूं या आज़ाद रहूं। बहरहाल उसके बाद फोर्सिबली इट वाज इसको पाकिस्तान में इन्होंने शामिल किया। तो फरवरी 48 में जो पहली इंसर्जेंसी है, जो खान अफकालात का छोटा भाई था प्रिंस करीम,
اس نے انسرجنسی کی اور وہ انسرجنسی کچھ مہینے رہی، جس کے بعد خانہ پرنس کریم نے ہتھیار ڈالے اور اس کو انہوں نے سزا یافتہ کر کے زیادہ عرصے کے لیے ہری پور جیل میں رہا وہ۔ 1958-59 میں 1 یونٹ کی مخالفت پر نواب نوریز خان کی قیادت میں ایک اور جدوجہد شروع ہوئی اور وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ پہاڑوں پر چلے گئے۔ ان بائس ہسٹورین انہوں نے بھی یہ لکھا اور یہ فیکٹ ہے کہ اس کو قرآن پہ ضامن کیا گیا تھا کہ آپ نیچے آئیں، ہم آپ سے بات کریں گے، آپ کی جو حقوق بنتے ہیں آپ ہتھیار ڈالیں، اور بیچ میں قرآن ضامن تھا۔ لیکن اس پہ ملٹری ٹرائل ہوا، اس کو تو عمر قید ہوئی، لیکن اس کے جو کلوز ساتھی تھے ساتھ ان کو ہینگ کیا گیا۔ اس میں ان کے اپنے 2 بیٹے بھی تھے۔ 1973 میں بلوچستان میں مسلح کارروائیوں کی ابتدا اس وقت ہوئی جب اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سردار عطا اللہ مینگل پر بغاوت کا الزام لگا کر ان کی صوبائی حکومت کو برطرف کر کے ان کو نظر بند کر دیا۔ موجودہ مسلح کارروائیوں کا آغاز 2006 میں جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے دور میں ہوا۔ مشرف کے دور میں 1-2 ایپیسوڈ ایسے چلے جس کی وجہ سے یہاں کافی بد امنی ہوئی یا کافی بے چینی ہوئی۔ اس میں ایک بہت بڑا ڈیرہ بگٹی کا ملٹری ایکشن تھا۔ اگر آپ مشرف کا 9 سال کا دور سٹڈی کریں تو مشرف کے 9 سال کے دور میں اوور آل بلوچستان اتنا انکمفرٹیبل نہیں تھا، لیکن جو ڈیرہ بگٹی میں شروع ہوا یہ 2004 میں شروع ہوا۔ نواب صاحب کے کچھ مسائل تھے، نواب صاحب کچھ چاہتا تھا جو کہ اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا۔ ان مسلح کارروائیوں میں اس وقت تیزی پیدا ہوئی جب تربت شہر میں قوم پرست رہنما غلام محمد بلوچ کو ان کے 2 ساتھیوں سمیت اغوا کرنے کے بعد قتل کر کے ان کی لاشوں کو پھینک دیا گیا۔ ان تمام واقعات اور دہائیوں سے جاری ناانصافیوں کے بعد بلوچستان میں علیحدگی کی تحریک زور پکڑ رہی ہے۔ جیو انویسٹیگیٹس کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو میں بلوچ علیحدگی پسند رہنما نواب زادہ ہیر بیار مری کا کہنا یہ ہے کہ UN کے چارٹر پہ بھی اجازت ہے، وہ بھی ہمیں چھوڑتا ہے کہ آپ اپنا حقوق آزادی اور قومیتوں کو ملنا چاہیے۔ تو اس بنیاد پہ میں کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہمارا حق ہے، ہم آزادی اپنا مانگیں گے، اس لیے کہ ہم نے کبھی پاکستان سے علاقہ ہی نہیں کیا تھا۔ قوم پرست بلوچ رہنما ڈاکٹر عبدالحی بلوچ کا کہنا ہے کہ ہر ایک کو اپنا حق ہے اپنی سوچ کے مطابق۔ میں نے پہلے وضاحت کی کہ بلوچستان میں یہ سوچ موجود ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہمارے مسئلے حل نہیں ہوں گے۔ پاکستان جو ہے اس کا بنیاد جو ہے ہمارے ساتھ ظلم پر ہے، غلامی، ہمیں غلام رکھنے پر ہے، اور ابھی تک بزد ہے۔ یہ ان کی سوچ ہے، یہ ان کا ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے، جمہوری حق ہے۔ وہ بھی جیسے میں بلوچ ہوں وہ بھی بلوچ ہیں، ان کا بھی اپنا ایک سوچ کا زاویہ ہے۔ ان کی اس تحریک کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میں یقیناً آپ خود سمجھدار ہیں، تو وہ تحریک جب ظلم کے خلاف ہو، کالونائزیشن کے خلاف ہو، جبر کے خلاف ہو، اس کو تو لوگ بہتر سمجھتے ہیں، عام لوگ بہتر سمجھتے ہیں۔ تو ہم تو وہ لوگ ہیں کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بھئی یہاں ایسا کوئی ماحول بنائے کہ یہ جو بلوچستان کا قومی مسئلہ بھی حل ہو، قومی حاکمیت کا مسئلہ بھی حل ہو، بلوچستان کے عوام اپنے سرزمین کا مالک بھی ہو، اور ایک ایسا نیا سوشل کنٹریکٹ ہو جس میں یہ